अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अगर आप अपनी ज़िंदगी में परेशान हैं, आपको स्ट्रेस हो जाता है, कोई भी काम करने को आपका दिल नहीं करता, आप बहुत अकेलापन फ़ील करते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको सीखने के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर मिलेगा। आपके सामने एक सादा पानी का गिलास है। हमारी ज़िंदगी भी बिल्कुल इस सादे पानी की तरह है। जब इंसान पैदा होता है, तो वो इस पानी की तरह साफ शिफाफ होता है, लेकिन ज़िंदगी के वाक़यात और हादसात इंसान की सोच को मनफी या मस्बत बना देते हैं। याद रखिएगा, जो हम सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, वही हम बनते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि मनफी ज़हनियत, इस नेगेटिविटी को जो कि मुख्तलिफ वाक़यात और हादसात की वजह से हमारे अंदर आ जाती है, इसको कैसे ख़त्म किया जाए? तो चलें इसको एक मिसाल से समझते हैं। सादे पानी के गिलास में जब हमने सिर्फ एक कतरा कलर का डाला, तो सारा सादा पानी जो है वो कलरफुल हो गया है। बिल्कुल इसी तरह हमारी ज़िंदगी है कि जब हमारे अंदर कोई नेगेटिविटी आती है, तो ना सिर्फ वो हमारे माइंड को मुतासर करती है, इसका असर हमारी बॉडी पे भी जाता है और इसके बाद हमारे से मौजूदा लोग भी इससे मुतासर होते हैं। अब अगर आप चाहते हैं कि ये पानी दोबारा से वाइट हो जाए, तो आप इसके लिए क्या इक़दामात करेंगे? किसी भी तरीके से इस पानी में से इस कलर को ख़त्म नहीं कर सकते। सिर्फ एक काम कर सकते हैं कि इसमें मज़ीद पानी डालना शुरू कर देंगे। बिल्कुल इसी तरह जब हमारे दिमाग में कोई इन्फॉर्मेशन, चाहे वो अच्छी हो या बुरी, पहुंचती है, तो हम उसको डिलीट नहीं कर सकते। दिमाग कंप्यूटर से डिफरेंट होता है। कंप्यूटर में ज़हीरा चीज़ों को हम डिलीट कर सकते हैं, लेकिन दिमाग में जो बातें और सोचें एक दफ़ा अपनी जगह बना लेती हैं, हम उनको डिलीट नहीं कर सकते, लेकिन हम उनको चेंज कर सकते हैं। याद रखें, जो चीज़ें और वाक़यात आपके साथ पेश आते हैं, इन पर अक्सर आपका काबू नहीं होता, मगर उन पर आपका रद्द-ए-अमल क्या होता है, ये आपके कंट्रोल में है। इसलिए मनफी सोच को ख़त्म करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि आप ऐसे ज़राया से जुड़ जाएं जहां से आपको मस्बत सोच मिले। अगर आप मस्बत सोचना वाले बन जाएंगे, तो यकीन करें मनफी सोच को कोई जगह नहीं मिलेगी और मसाइल खुद ब खुद हल होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन एक लम्हे के लिए सोचें कि अगर हम इसमें मज़ीद कलरफुल पानी डालेंगे, तो वो जो मौजूद कलरफुल पानी था उसमें और कलरफुल पानी मिक्स होगा, तो वो ज़्यादा गंदला और बुरा नज़र आएगा। यहाँ आप ऑब्जर्व कर सकते हैं कि जब हमने कलरफुल पानी में साफ शफाफ पानी डालना शुरू किया, तो अब वो कलरफुल पानी आहिस्ता आहिस्ता साफ होना शुरू हो जाएगा और एक ऐसा वक्त आएगा जब गिलास में मौजूद पानी बिल्कुल साफ शफाफ हो जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि गिलास का पानी बिल्कुल साफ शफाफ हो गया है। पूरा समुंदर एक छोटी सी कश्ती को नहीं डुबो सकता जब तक कि इसका पानी कश्ती के अंदर ना आ जाए। बिल्कुल इसी तरह पूरी दुनिया की मनफी चीजें, पूरी दुनिया की नेगेटिविटी मिलकर भी आपको बर्बाद नहीं कर सकती, जब तक कि आप खुद इस नेगेटिविटी को अपने वजूद के अंदर ना आने दें। जैसे जैसे आप मस्बत होते चले जाएंगे, आप इस पानी की तरह साफ शफाफ होते जाएंगे और लोग आपसे जुड़ते चले जाएंगे। अब हम देखते हैं कि पानी के इस साफ शफाफ कतरे की तरह पॉजिटिव सोच अपने अंदर किस तरह लेके आ सकते हैं। नंबर 1, बोलते वक्त मुख्तसर बोलें और मुनासिब अल्फाज का इंतखाब करें, क्योंकि जो हम बोलते हैं, जो हम सोचते हैं, वो एक एनर्जी है जो हमारी मेंटल हेल्थ पे असरअंदाज होती है, और ये एक वाइब्रेशन है जो हमारे जिस्म को भी अफेक्ट करती है। इसके अलावा ये वाइब्रेशन है जो लोगों तक पहुंचती है और हमारे रिश्तों को भी कंट्रोल करती है। अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज, यानी कि अपने आप को इस चीज़ का आदी बनाएं कि रात को जल्दी सोया करें और सुबह जल्दी उठें, क्योंकि सुबह जल्दी उठने के बहुत से फ़वाइद हैं। आपकी सेहत अच्छी रहेगी, आप फ्रेश फील करेंगे, और अगर रात को आप जल्दी सोएंगे तो आपकी सारी थकावट दूर हो जाएगी। सोने से तकरीबन 2 घंटे पहले, बेड पर जाने से पहले अपनी तमाम किस्म की एक्टिविटीज़ को छोड़ दें, रिलैक्स हो जाएं। ख़ास तौर पर अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, तो मोबाइल का जो इस्तेमाल है वो तर्क कर दें, क्योंकि आपको पता है कि जो आप सोते वक्त पहले देखेंगे, पूरी रात आपके माइंड में वही चीज़ें बार बार आती रहेंगी। नंबर 3, वक़्त की अहमियत को समझते हुए दूसरों पर क्रिटिसाइज़ करना बंद कर दें
اور وہ لوگ جو آپ سے ریلیونٹ نہیں، ان کے بارے میں سوچنا اور ڈسکشن کرنا بند کر دیں۔ فضول کے بحث و مباحثے میں نہ پڑیں تاکہ آپ اپنی انرجی کو اچھے کاموں میں لگا سکیں۔ کہ جب آپ کسی کو کرٹیسائز کریں گے تو سب سے پہلے آپ کا اپنا دماغ اس سے متاثر ہوگا، منفی سوچیں دماغ میں آئیں گی، اور اس کے بعد جس بندے کو آپ کرٹیسائز کر رہے ہوں گے اس کی طرف سے ریئیکشن ہوئے گا، اور پھر پلٹ کے دوبارہ دوسری دفعہ پھر آپ کے مائنڈ پہ اسی طرح اٹیک ہوگا، اور نیگیٹیوٹی بھی بڑھتی چلی جائے گی، اور آپ کے اندر پریشانی کی کیفیت بھی بڑھ جائے گی۔ اور جب آپ irrelevant لوگوں کو ڈسکس کرنا چھوڑ دیں گے تو آپ کے پاس ٹائم بھی بچے گا اور انرجی بھی، تو پھر آپ یہ انرجی کسی اچھی جگہ پہ اچھے مقصد کے لیے لگا سکتے ہیں۔ نمبر 4، اس سے پہلے کہ آپ ان چیزوں کو گنیں جو آپ کے پاس نہیں، ان چیزوں کے بارے میں سوچیں جو آپ کے پاس ہیں۔ اگر کبھی دل میں یہ خیال آئے کہ میرے پاس اپنا مکان نہیں، تو سوچیں کہ کوئی بات نہیں، کرائے کا گھر اپنے مکان سے بہتر ہے، اور ہر صبح اٹھ کر شکر ادا کریں کہ آپ ابھی زندہ ہیں اور ایک نئے دن کو دیکھ رہے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کار نہیں تو کوئی بات نہیں، منزل پر پہنچنے کے لیے پیر تو موجود ہیں۔ اپنے خالق مالک کا شکر ادا کریں، ہاں اس کا شکر ادا کریں، سونے سے پہلے، جاگنے کے بعد، کھاتے اور پیتے ہر وقت۔ جب اپنے والدین کو دیکھیں، اپنے بچوں کو دیکھیں، اپنے دوستوں سے ملیں، خدا کا شکر ادا کریں۔ جب بھی آئینے میں خود کو دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی بڑی دنیا میں منفرد بنایا، باصلاحیت بنایا، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ نمبر 5، یہ دماغ ایک بچے کی طرح ہے، اسے جو بھی سکھاؤ گے وہ کرنے لگے گا، اسی لیے اسے صحیح بات سکھانا شروع کر دو۔ بعض اوقات ایسا نہیں ہو رہا ہوتا جیسا ہم چاہتے ہیں، حالات ہمارے موافق نہیں ہوتے، تو اس سچویشن میں اپنے آپ کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ جو ہو رہا ہے اچھا ہو رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو کرے گا میرے لیے بہتر کرے گا۔ نمبر 6، اپنی زندگی کا ایک اصول بنا لیں کہ کسی کے ساتھ برا نہیں کرنا۔ اگر کوئی برا کرے تو اس کے ساتھ بھی اچھا کرنا ہے، اگر کوئی غصہ کرے تو اس کے ساتھ بھی اچھا کرنا ہے، اور ہر ایک کو دعا دینی ہے۔ وہ دعائیں دینا شروع کر دیں گے، ہر ایک کے ساتھ اچھا کریں گے، تو آپ کی اندرونی طاقت بڑھے گی، آپ کے اندر اور انرجی آئے گی، آپ کی روحانی طاقت بڑھے گی، اور آپ کا دماغ صحیح سمت میں کام کرے گا۔ نمبر 7، زندگی میں نماز اور قرآن پاک پڑھنے کا معمول بنائیں، کیونکہ آپ کو اصل ہدایت قرآن پاک کے ذریعے ہی مل سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا مانگا کریں، سب کے لیے خیر اور بھلائی مانگا کریں، یہی سیدھا راستہ ہے، اور اسی کے ذریعے آپ کے اندر کی نیگیٹیوٹی ختم ہو سکتی ہے، آپ خوش رہ سکتے ہیں، آپ کی زندگی کا کوئی مقصد بن سکتا ہے، اور اس طرح ہمارے معاشرے میں بھی بہتری آ سکتی ہے۔ اگر آپ ان پوائنٹس پہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں تو بیلیو می آپ خوش رہنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد نہ صرف آپ کی صحت اچھی ہو جائے گی بلکہ آپ کو زندگی گزارنے کا کوئی نہ کوئی مقصد بھی مل جائے گا۔ اس کے علاوہ معاشرے میں آپ ایک مثبت کردار ادا کریں گے۔ اگر ہر شخص اپنے حصے میں آنے والی باتوں اور سوچوں کو مثبت کر دے گا تو یقین کریں کہ ہمارا معاشرہ بہت ہی اچھا ہو جائے گا۔ اس میں سے جھوٹ، چوری، اس طرح کی بہت سی برائیاں بھی ختم ہو جائیں گی، اور ہم ایک اچھی اور صحت مند زندگی گزار سکیں گے۔